बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। और नाज़रीन, अभी का जो मेरा वीलॉग है, इस वीलॉग में हम बात करेंगे। नाज़रीन ने एक तहलका मचा दिया है। बरतानवी अखबार है द गार्डियन अखबार जो है बरतानिया का एक जाना माना अखबार है। और ये सिर्फ बरतानिया का ही जाना माना अखबार नहीं है, बल्कि ये पूरी दुनिया में अपनी एक पहचान रखता है, अपना एक मकाम रखता है। गार्डियन की रिपोर्ट जो है उसके मुताबिक हमारा जो हमसाया मुल्क है यूएई के अंदर जो स्लीपर सेल्स हैं, स्लीपर सेल कायम किए गए। और वहाँ पर जो हमारे पाकिस्तानी जो मज़दूर नौजवान या फिर बुज़ुर्ग जितने भी हमारे मर्द हज़रात वहाँ पर जाते हैं अपनी रोज़ी रोटी के लिए, काम करने के लिए, जो मज़दूर तबका है उनके थ्रू ये कार्रवाइयाँ की गई हैं। उनको किसी न किसी तरह से ब्लैकमेल किया गया, उनको लालच दिया गया ज़्यादा पैसों का, उनको नौकरी का झांसा दिया गया, बेहतर फ्यूचर का, या किसी भी तरह से उनको इस्तेमाल में ला करके ये स्लीपर सेल्स जो हैं ये यूएई में कायम किया गया। यूएई के थ्रू पाकिस्तान के अंदर ये स्लीपर सेल्स कायम किए गए, वहाँ पर जो मुक़ीम पाकिस्तानी थे उनके थ्रू। और फिर इस तरह से ये कार्रवाइयाँ जो हैं रॉ ने ये की हैं। और पाकिस्तान में 20 के करीब जो कि इंतहाई जो हैं वो वांटेड थे, या फिर किसी न किसी तरह से भारत के जो मज़मूम मकासद हैं उनके ख़िलाफ़ और भारत के इंटरेस्ट जो है उसके ख़िलाफ़ इन अनासिर ने, इन लोगों ने जितने भी काम किए थे, कार्रवाइयाँ की थी, बेसिकली ये वो टारगेट थे रॉ का। तो ये जो है कहा जाता है गार्डियन के अकॉर्डिंग के 20 के करीब लोग थे जो कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे और उनका कत्ल करवाया गया। और बड़े ही एक पर प्रॉपर तरीक़े से स्लीपर सेल कायम किए गए, हमारे अपने लोगों को मिसयूज़ किया गया और उन्हीं के थ्रू पाकिस्तान के अंदर ये कार्रवाइयाँ करवाई गई। गार्डियन की इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि इन स्लीपर सेल्स जो कि पाकिस्तान में कायम किए गए यूएई में मौजूद पाकिस्तानियों के थ्रू, उसमें ना तो इन जितने भी लोग हैं इनकी पेपर ट्रेल देखी गई, ना इनकी मनी ट्रेल देखी गई, और इन लोगों को सिर्फ यूज़ किया गया। और ये कहा गया कि इंटेलिजेंस इदारों से भी तहकीक़ात की गई हैं। गार्डियन ने कहा है ना सिर्फ पाकिस्तानी इंटेलिजेंस इदारों से तहकीक़ात की गई हैं, बल्कि भारत के जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनसे भी ये तहकीक़ात करके तो उसके बाद हमने ये रिपोर्ट जो है, गार्डियन कह रहा है कि प्रॉपर तहकीक़ात इन्वेस्टिगेशन करने के बाद उसके बाद ये रिपोर्ट शाया की गई हैं। और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग नाज़रीन आपको बताते चलें कि ये जो लोग हैं, सबसे पहले जो तीन बहुत वैसे तो कहा जा रहा है कि 20 के करीब जो लोग हैं इनको टारगेट किया गया है, लेकिन इसमें मैं आपको जो चंद लोग हैं, चंद नाम जो हैं वो आपको गिनवाऊंगी। और ये वो लोग हैं, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, कि जो मोस्ट वांटेड थे भारत को, जो भारत के मज़मूम मकासद हैं, उन मज़मूम मकासद को नाकाम बनाने के लिए नासिर काम करते रहे हैं, या फिर भारत का किसी भी तरह का कोई इंटरेस्ट जिसमें पाकिस्तान को डैमेज करने की, पाकिस्तान के अमन को सबताज करने की कोशिश की गई, उनके ख़िलाफ़ ये काम करते रहे। और इन्हीं लोगों को कत्ल किया गया है पाकिस्तान के अंदर। तो चाहे वो कश्मीर कॉज़ के लिए काम कर रहे हों, चाहे वो कश्मीरी जो हैं, जम्मू कश्मीर के अंदर हमारे जितने भी बहन भाई हैं, मज़लूम कश्मीरी हैं, उनकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हों, या फिर किसी भी जो भारत का कोई ऐसा इंटरेस्ट हो जो कि पाकिस्तान को डैमेज करने के लिए हो, उसके हवाले से काम कर रहे थे, वो मोस्ट वांटेड लोग जो हैं 20 लोग वो थे जिनको कि भारत ने कत्ल करवाया। नाज़रीन, कत्ल जो है वो किस तरह से किया गया, ये गार्डियन की रिपोर्ट के इंकशाफात हैं। गार्डियन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये तमाम तर हक़ाइक़ मैं आपके सामने रख रही हूँ। बार बार इस वजह से कह रही हूँ कि गार्डियन जो है, द गार्डियन, ये एक मंझा हुआ अखबार है और इसकी ये रिपोर्ट है, इसकी ये ख़बर है जो कि इसने शाया की है। और नाज़रीन, ये भी आपको बताती चलूँ कि इसमें वैसे तो 20 नाम हैं, लेकिन जो 3 नाम हैं बेसिक वो मैं आपको बताऊँगी, वो ये हैं। एक तो नाम इसमें शाहिद लतीफ़ है। शाहिद लतीफ़ जो है नाज़रीन, ये मैं आपको बताऊँ कि इनके बारे में ये कहा जा रहा है, शाहिद लतीफ़ जो है उनको सियालकोट की एक मस्जिद में दुबई में मुक़ीम एक नौजवान था, उस नौजवान को यूज़ किया गया। उस नौजवान के ज़रिए, जिसको कि 15 लाख रुपए दिए गए थे एडवांस में, कैश की मद में, वो 15 लाख रुपए दे करके उसको पाकिस्तान भेजा गया। और उसको ये भी कहा गया कि दुबई के अंदर हम तुम्हें एक अच्छा ख़ासा बड़ा बिज़नेस जो है वो सेट करके देंगे, और पहले तुम अपना टारगेट जो है उसको कंप्लीट करो। और 15 लाख रुपए उस लड़के को दे के, नौजवान लड़का था, उस लड़के को 15 लाख रुपए दिए गए। वो पाकिस्तान आया, उसने आके सियालकोट की मस्जिद है एक, जहाँ पर ये शाहिद लतीफ़ साहब जो हैं ये नमाज़ फ़जर की अदायगी के लिए गए हुए थे। जैसे ही नमाज़ फ़जर की अदायगी के बाद वो बाहर निकले तो वहाँ पर उनको टारगेट किया गया और मारा गया, ठीक है। और जब उनको कत्ल कर दिया गया तो उसके बाद जो हमारी एजेंसीज़ हैं या हमारे कानून हाफिज़ करने वाले इदारे हैं, उन्होंने इस लड़के को अरेस्ट किया। नाज़रीन, दूसरा बड़ा नाम जो है वो भी मैं आपको बताऊँगी।
وہ نام ہے جی بشیر احمد پیر۔ بشیر احمد پیر جو ہے ان کا بھی مرڈر کیا گیا۔ ایک لڑکا تھا جو کہ جہاد کرنا چاہتا تھا، اور یہ آپ کو پتہ ہی ہے کس طرح سے برین واشنگ کی جاتی ہے، جہاد کے نام پہ مس یوز کیا جاتا ہے۔ یہ جو نوجوان لڑکا ہے اس کی عمر بھی کوئی اتنی خاص نہیں تھی، یہ 19-20 سال کا لڑکا بتایا جا رہا ہے گارڈین کی رپورٹ کے اکارڈنگ، اور اس 19-20 کے لڑکے کو جہاد کا شوق تھا۔ اس کو مس یوز کیا گیا اس طرح سے کہ آن لائن اس کو اپروچ کیا گیا، اس کے تمام پیجز جو ہیں، اس کا سوشل میڈیا جو ہے، پہلے تو اس کی ریکی کی گئی، اس کو مانیٹر کیا گیا، اس کے تھرو پھر اس کو آن لائن اپروچ کیا گیا، کس طرح سے اس کو اس تک رسائی حاصل کی گئی، پھر اس کو جہاد کا جھانسا اور لالچ دے کے اس کی برین واشنگ مزید کی گئی، اور پھر یہ جو ہیں بشیر احمد پیر صاحب، ان کا مرڈر کروایا گیا، ان کو مروایا گیا۔ اس کے بعد زاہد اخوند صاحب ہیں، جو کہ آپ کو بتاتے چلوں کہ انڈیا میں طیارہ ہائی جیکنگ کے حوالے سے ان کو را کو یہ مطلوب تھے، اور کہا جاتا ہے کہ انڈیا میں ایک طیارہ ہائی جیک ہوا تھا پلین، اور اس کی ہائی جیکنگ میں یہ ملوث تھے، اور زاہد اخوند صاحب، اور اسی کے پیش نظر وہ چونکہ را کو موسٹ وانٹڈ تھے، انڈیا کی جو خفیہ ایجنسیز ہیں ان کو موسٹ وانٹڈ تھے، تو ان کو ٹارگٹ کروایا گیا۔ اور یہ بھی آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ ان کو کراچی میں ٹارگٹ کیا گیا، یہ کراچی کے اندر موجود تھے، اور ان کو مروانے کے لیے، ان کا قتل کرنے کے لیے افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ ہائر کیے گئے تھے، افغانستان سے بندے آئے تھے، انہوں نے ان کو مارا کراچی کے اندر، ان کو ٹارگٹ کیا، ان کو قتل کیا، اور پھر بڑی بآسانی یہ کراچی افغانستان واپس جانے میں بھی کامیاب ہو گئے۔ ناظرین، یہاں پر سوچنے کی بات یہ ہے، خواجہ آصف صاحب نے ٹھیک ہے وزارت دفاع کی جانب سے منہ توڑ اور بھرپور ایک میسیج تو چلا گیا ہے، اور میسیج ہمیشہ ہم دیتے رہے ہیں بھارت کو، اس کے مضمون مقاصد کو ناکام بھی بناتے رہے ہیں، اس کے عزائم کو، اور میسیجز مزید بھی انشاءاللہ ہماری سیکیورٹی ایجنسیز ہم دیتے رہیں گے، ہماری بہادر مسلح افواج بھی دیتی رہیں گی۔ لیکن خواجہ آصف صاحب جاتے جاتے میں اس ویلاگ میں یہ ضرور کہوں گی، ایک تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ را کے عناصر اتنے مضموم طریقے سے کس طرح سے یہ انہوں نے کارروائی کی اور 20 کے قریب لوگوں کو ٹارگٹ کیا گارڈین کی رپورٹ کے اکارڈنگ۔ خواجہ آصف صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ بھارت کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم نے ابھی نندن کے ساتھ کیا کیا تھا۔ ویلاگ کے سٹارٹ میں نے ٹی از فینٹاسٹک کا اس وجہ سے کہا تھا ابھی نندن جو ہے اس وقت، لیکن ناظرین خواجہ آصف صاحب کو ذہن میں رکھنا چاہیے تھا کہ اس وقت حکومت جو تھی وہ عمران خان کی تھی۔ خان صاحب جو ہیں وزیر اعظم پاکستان تھے، اور خان صاحب نے پہلے تو ابھی نندن کا جو حال کیا، پہلے وہ جو بھارت کا طیارہ تھا اس کو مار گرایا، ابھی نندن کو پکڑا، اس کی درگت بنائی، لیکن پھر جذبہ خیر سگالی یا پھر خیرات کے طور پہ ہم نے بھارت کی جھولی میں اس کو ڈال دیا تھا، اور خواجہ آصف صاحب کو یہ ہرگز نہیں بھولنا چاہیے تھا۔ یہ کریڈٹ کو لینے کی کوشش کر رہے تھے، یہ کریڈٹ ان کی حکومت کو نہیں بلکہ عمران خان کی حکومت کو جاتا ہے کہ خان کی حکومت میں یہ ہوا تھا۔ بہرحال یہ گارڈین کی رپورٹ، جس کے میں نے کچھ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھے، آپ نے آئندہ آنے والے ویلاگس میں اس رپورٹ کے حوالے سے جتنی بھی اپڈیٹس، جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی ان کے بارے میں آپ کو بریف کروں گی، مزید بھی اس بارے میں آپ کو ویلاگس میں کروں گی اور بتاؤں گی کہ اس رپورٹ میں کیا مزید کہا جا رہا ہے۔ ابھی آج کا جو ویلاگ ہے، اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے آپ کے فیڈ بیک کی بہت ضرورت رہے گی، اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیا کیجیے، اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن پریس کیجیے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ نگہباں۔